नाजरीन आदाब। मौर्रखा 14 अक्टूबर 2022 मुताबिक 17 रबीउल अव्वल 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। सुप्रीम कोर्ट में 10 रोज तक हिजाब मामले की तवील समाअत के बाद भी कोई वाज़ेह फैसला नहीं हो सका। 2 रुकनी बेंच ने इस मामले की सुनवाई की, लेकिन बेंच के दोनों जजों की राय इस मामले को लेकर मुख्तलिफ थी, इसलिए अब इस मामले की सुनवाई बड़ी बेंच करेगी। बेंच के चेयरमैन जस्टिस हेमंत गुप्ता ने भी कहा कि वो अब ये मामला चीफ जस्टिस को भेज रहे हैं। खबरों के मुताबिक जस्टिस गुप्ता ने कहा कि उनके ख्याल में उन तमाम सवालों के जवाब दरखास्त गुजारों के खिलाफ हैं, इसलिए वो उसके खिलाफ अपील खारिज करते हैं। यानी उनकी नज़र में कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला सही है। जबकि जस्टिस सुधांशु धोलिया का मानना है कि लड़कियों की तालीम जरूरी है, क्योंकि वो बहुत ही मुश्किलात का सामना करने के बाद पढ़ने आती हैं, इसलिए उनकी नज़र में हाई कोर्ट को मजहबी ज़रूरत के सवाल पर नहीं जाना चाहिए था। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने स्कूलों में लड़कियों के हिजाब इस्तेमाल करने के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच के फैसले पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि जस्टिस धोलिया का फैसला दस्तूर हिंद और शख्सी आज़ादी के तकाज़ों के मुताबिक है और उन्होंने लड़कियों की तालीम को फ़रोग़ देने और उसमें पैदा होने वाली रुकावटों को दूर करने पर तवज्जो दी है, जो यकीनन एक खुश आइंद बात है। जबकि जस्टिस हेमंत गुप्ता के फैसले में ये पहलू ओझल हो गया है, इसलिए हुकूमत कर्नाटक से अपील की जाती है कि वो हिजाब के सिलसिले में अपने हुक्म को वापस ले ले। अगर हुकूमत कर्नाटक अपने आर्डर को वापस ले ले तो ये मसला ही खत्म हो जाएगा। रियासत के वजीर आला योगी आदित्यनाथ को मीडिया ग्रुप CNN न्यूज 18 की तरफ से इंडियन ऑफ द ईयर अवार्ड से नवाजा गया। योगी को ये एजाज सियासत के जुमरे में उनके शानदार काम के लिए दिया गया है। इस अवार्ड को रियासत के 25 करोड़ आवाम के नाम वक्फ करते हुए वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि इस एजाज के असल हकदार वजीर आजम नरेंद्र मोदी हैं। सियासत के अलावा तफरीह, खेल, स्टार्टअप, समाजी तब्दीली और आबो हवा जैसे जुमरों में मुतासिर कुन काम करने वाली हिंदुस्तानी मशहूर शख्सियात को बुध के रोज मुनक़िदा इंडियन ऑफ द ईयर अवार्ड की तकरीब में एजाज से नवाजा गया। वजीर आला योगी को सियासत के जुमरे में पहला इनाम मिला। इस जुमरे में पंजाब के वजीर आला भगवंत मान, मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण, मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया समेत कई बड़े नाम शामिल थे। CM योगी खुद भी अवार्ड तकरीब में मौजूद नहीं हो सके, लेकिन उन्होंने वीडियो पैगाम के जरिए आवाम से इजहार तशक्कुर किया। साबिक काबीना वजीर और रामपुर के SP MLA आजम खान को बुध को MP MLA कोर्ट में सरकारी लेटर पैड और स्टाम्प के गलत इस्तेमाल के मामले में मुजरिम ठहराया गया। इल्जाम तय करते हुए स्पेशल एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट अम्बरीश कुमार श्रीवास्तव ने गवाही के लिए 4 नवंबर की तारीख मुकर्रर की है। समाअत के दौरान आजम खान जाती तौर पर अदालत में मौजूद रहे। इससे पहले 29 सितंबर को आजम खान की जानिब से दायर की गई डिस्चार्ज दरखास्त को अदालत ने मुस्तरद कर दिया। अदालत में आजम खान पर इल्जामात पढ़कर सुनाए गए, जिस पर आजम खान ने इल्जामात की तरदीद करते हुए मुकदमे की समाअत का मुतालबा किया। कजाकिस्तान के आस्ताने में कॉन्फ्रेंस ऑन इंटरेक्शन एंड कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स इन एशिया समिट में जुमेरात को जब पाकिस्तान के वजीर आजम ने कश्मीर का मामला उठाया तो वजीर ममलकत बराए खारजा मीनाक्षी लेखी ने सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद ने हिंदुस्तान के खिलाफ अपने झूठे और बदनीयती पर मबनी प्रोपगंडे के लिए CICA प्लेटफॉर्म का गलत इस्तेमाल किया है। लेखी ने कहा कि पाकिस्तान समेत अपने सभी पड़ोसियों के साथ हिंदुस्तान नॉर्मल ताल्लुकात चाहता है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान को सलाह दी जाती है कि वो एक साजगार माहौल बनाकर जो कहता है उसको करे, जिसमें काबिल एतमाद, काबिल तस्दीक और नाकाबिल वापसी कार्रवाई करना शामिल है। मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली, चेयरमैन इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया लखनऊ ने आज हिजाब के मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तनाजुर में अखबार नवीसों से कहा कि हिजाब का हुक्म मुस्लिम खवातीन के लिए उसी तरह ज़रूरी है जिस तरह नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज और दीगर इस्लामी अहकाम और इबादत ज़रूरी हैं। खुदा ताला ने सूरह नूर और सूरह अहज़ाब में पर्दे के सिलसिले में वाज़ेह अहकाम दिए हैं। उन्होंने कहा कि यह बात सरासर गलत और इस्लामी शरीयत के खिलाफ प्रोपगंडे पर मबनी है कि पर्दा इस्लाम का बुनियादी हुक्म नहीं है। मौलाना ने कहा कि हिजाब तनाज़ा सुप्रीम कोर्ट की लार्जर बेंच के सुपुर्द करना खुश आइन है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि फाइनल फैसले में इस हकीकत को जरूर मलहूज रखा जाएगा कि पर्दा इस्लामी शरीयत का लाजमी हिस्सा है। हरदिल अजीज मारूफ रहनुमा समाजवादी पार्टी के बानी मुलायम सिंह यादव की आखिरी रसूमात की अदायगी के साथ ही सियासत के एक निहायत रोशन और सुनहरे दौर का खात्मा हो गया। लखनऊ कुर्सी रोड वाक़े इंटीग्रल यूनिवर्सिटी में ताज़ाती इजलास के दौरान मुलायम सिंह की सियासी, तालीमी और समाजी खिदमात का एतराफ़ करते हुए वाज़ेह किया गया कि मुलायम सिंह यादव ने इब्तिदाई मरहलों से अपनी आखिरी सांस तक समाजवाद के जिन उसूलों और आदर्शों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी, उसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं है। इंटीग्रल यूनिवर्सिटी के बानी और चांसलर प्रोफेसर सैयद वसीम अख्तर के मुताबिक मुलायम सिंह यादव
یادو صرف سیاسی لوگوں کے ہی ہر دل عزیز رہنما نہیں تھے بلکہ میدان تعلیم اور زندگی کے دوسرے شعبوں سے وابستہ لوگوں کے بھی پسندیدہ لیڈر تھے۔ اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک کے لکھنؤ ضلع چندن نگر کے دورے کے پروگرام کے دوران 16.54 کروڑ کی لاگت سے زیر تعمیر 50 بستروں کے اسپتال کا معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران چیف ڈیولپمنٹ آفیسر محترمہ ریا کیجریوال، چیف میڈیکل آفیسر اور ایگزیکٹو آرگنائزیشن کے افسران بھی موجود تھے۔ معائنے کے دوران ایگزیکٹو آرگنائزیشن کے عہدیداروں کی طرف سے بتایا گیا کہ 50 بستروں کا تعمیراتی کام دسمبر 2022 تک مکمل ہو جائے گا۔ مولانا دلدار علی فاؤنڈیشن کا ایک جلسہ تعزیت آن جہانی یکجہتی کے علمبردار سابق وزیر اعلیٰ ملائم سنگھ یادو کے انتقال کے سلسلے میں ہوا، جس میں تمام عہدیداران ادارہ نے مرحوم کے کنبے کو تعزیت پیش کی اور اظہار افسوس کیا۔ اس موقع پر ادارے کے جنرل سیکریٹری مولانا سید شباہت حسین رضوی نے کہا کہ ملائم سنگھ یادو ایک ایسے رہنما تھے جن میں انصاف پسندی، یکجہتی کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ انہوں نے اپنے دور حکومت میں چاہے وہ انہدام بابری مسجد کا معاملہ ہو یا اردو زبان کے فروغ کا معاملہ ہو یا تحریک اوقاف میں قائد ملت مولانا سید کلب جواد نقوی کا ساتھ دینے کی بات ہو، اقلیتی طبقے کے لیے بہت کام کیا۔ ایسی شخصیت کا اس دنیا سے چلا جانا کہ جس کا پر ہونا محال ہے۔ آخر میں مولانا نے مرحوم کے کنبے بالخصوص ان کے فرزند اکھلیش یادو کی خدمت میں تعزیت پیش کی۔ سٹی مونٹیسری اسکول گومتی نگر پہلا کیمپس کو اتر پردیش کے بہترین اسکول کے خطاب سے نوازا گیا ہے اور اس کامیابی کے لیے اسکول کی پرنسپل محترمہ آبھا آنند کو ایک شاندار تقریب میں توصیفی سند سے نوازا گیا۔ یہ ایوارڈ تقریب تعلیمی میگزین ایجوکیشن ورلڈ کے زیر اہتمام ہوٹل لیلا گروگرام ہریانہ میں منعقد کی گئی۔ سی ایم ایس کے بانی ڈاکٹر جگدیش گاندھی نے اسکول کی اس کامیابی پر دلی مسرت کا اظہار کرتے ہوئے اس کامیابی کا پورا کریڈٹ اسکول کے پرنسپل اور فرد شناس اور علم دوست اساتذہ کو دیا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق سوئس حکومت نے ایک قانونی مسودہ پارلیمنٹ کو ارسال کیا ہے جس میں برقع پہننے پر $1000 جرمانہ عائد کرنے کی تجویز رکھی گئی ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ برس چہرے کو ڈھانپنے سے متعلق ایک ریفرنڈم کرایا گیا تھا جس کے بعد قانونی مسودہ گزشتہ روز پارلیمنٹ میں بھیج دیا گیا۔ قانونی مسودے کو برقعے پر پابندی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ کابینہ کے مطابق چہروں کو ڈھانپنے پر پابندی کا مقصد عوامی تحفظ اور امن کو یقینی بنانا ہے۔ اقوام متحدہ نے یوکرین کے متعدد علاقوں کے روس میں ملانے کی شدید مذمت کرتے ہوئے قرارداد پیش کر دی جس پر 143 ارکان ممالک نے ووٹ دیا۔ امریکہ کی کوششوں کے باوجود 35 ممالک نے روس کے خلاف ووٹنگ میں حصہ لینے سے گریز کیا جس میں پاکستان اور بھارت بھی شامل ہیں۔ قرارداد میں اقوام متحدہ اور بین الاقوامی اداروں سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ روس کی جانب سے سرحدوں میں تبدیلی کو تسلیم نہ کیا جائے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا کہ ووٹ سے روس کے خلاف عالمی اتحاد ظاہر ہوتا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ امریکہ کبھی بھی جعلی ریفرنڈم کو تسلیم نہیں کرے گا۔ تائیوان کے ایک سرمایہ دار نے چین کا مقابلہ کرنے کے لیے سویلین فوج کی تشکیل کے لیے 1 ارب تائیوانی ڈالر یا 32 ملین امریکی ڈالر دینے کا اعلان کیا ہے۔ بی بی سی کی ایک رپورٹ کے مطابق تائپے کے ایک ریٹائرڈ ارب پتی رابرٹ تساؤ نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنے ملک کے شہریوں اور خواتین کی چین کے خلاف جنگ میں مدد کرنا چاہتے ہیں۔ ان کا مقصد اگلے 3 برسوں میں 30 لاکھ افراد کی تربیت یافتہ فوج بنانا ہے جس میں ملازمین، طلبہ، دکاندار سبھی اپنے ملک کی حفاظت کے لیے ہتھیار اٹھا سکیں۔ سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ مملکت اوپیک کے فیصلے کو بین الاقوامی تنازعات میں جانبدارانہ قرار دینے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اس طرح کے بیانات کو مسترد کرتی ہے۔ وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ اوپیک کا فیصلہ متفقہ طور پر اور خالصتاً اقتصادی نقطہ نظر سے کیا گیا تھا جس کا مقصد مارکیٹوں میں طلب اور رسد کے توازن کو برقرار رکھنا ہے اور اتار چڑھاؤ کو محدود کرتے ہوئے قیمتوں میں استحکام پیدا کرنا ہے۔ سعودی عرب نے بین الاقوامی تنازعات میں اس فیصلے کو تعصب کی نگاہ سے دیکھنے پر مبنی بیانات کو بھی مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے مزید کہا ہے کہ سعودی عرب 5 اکتوبر کو اوپیک کے فیصلے کے بعد مملکت پر تنقید کرنے والے تمام بیانات کو مکمل طور پر مسترد کرتا ہے۔ سری لنکا کے وزیر خارجہ علی صابری نے کہا ہے کہ سری لنکا کو 2009 میں ختم ہونے والی تمل علیحدگی پسند جنگ کے متاثرین کا پتہ لگانے کے لیے ایک قابل اعتبار طریقہ کار وضع کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے جنیوا میں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن میں سری لنکا کی شکست کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ سری لنکا اپنے باشندوں کے انسانی حقوق کو مضبوط بنانے اور ان کے انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنگی ہیروز کے مقدمات کے منصفانہ ٹرائل کے لیے ایک پلیٹ فارم بنانے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اس سلسلے میں جلدی ہی ایک ایسا مقامی طریقہ کار تیار کرنا چاہیے جو بین الاقوامی برادری کے لیے بھی قابل قبول ہو۔
اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔